अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज के अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले बात करेंगे स्पेन एम्बेसी की वीजा सर्विस कैसी रहेगी जुलाई और अगस्त के महीने में। इस पे काफी दोस्तों की तरफ से कमेंट आए, इसको कवर करूंगा। उसके बाद 8,000 यूरो में आप स्पेन की नेशनलिटी किस तरह से ले सकते हैं, इस पे एक अहम कार्रवाई की गई है। नई अपडेट्स हैं, नया फ्रॉड जो है वो शुरू हुआ था जिसको कंट्रोल किया गया है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद स्पेन नया पेंशन कानून, जो कि एक अच्छी खबर है, वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। और एक नई ऑफर 30,000 का अगर आप घर खरीदते हैं तो साथ आपको कारोबार फ्री में दिया जाएगा और इसमें आपको तमाम फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाएंगी। तो इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों, वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक्स जो है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। सबसे पहले जो लिंक है वो तो आपको मिलेगा लिंक नंबर 1, 8,000 यूरो में जो स्पेन की नेशनलिटी का स्कैंडल सामने आया है इसका। और लिंक नंबर 2 जो नया पेंशन का बहुत बेहतरीन कानून है जो कि पास हो चुका है, 2026 में इम्प्लीमेंट होने जा रहा है, ये लिंक नंबर 2 में मिलेगा। और लिंक नंबर 3 में जो नई ऑफर है 30,000 यूरो की घर की प्लस आपको बिजनेस मिलेगा, इसकी ये जो है लिंक नंबर 3 में आपको इसकी तमाम डिटेल्स मिलेंगी। आप इनको क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों, बात करते हैं कि स्पेन एम्बेसी वीजा सर्विस जो है वो जुलाई और अगस्त के महीने में कैसी रहेगी। तो दोस्तों, इसकी डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपसे ये गुजारिश है कि जब आप कमेंट करते हैं तो लाजमी तौर पे जो आज से एक हफ्ता पहले, मैं नहीं कहता कि एक हफ्ता पहले से भी पहले की वीडियो चेक करें, कम से कम एक हफ्ता जो डेली क्योंकि वीडियो एक अपलोड होती है, एक हफ्ता जो वीडियो पुरानी आपको साथ मैंने शेयर की हुई होती है वहां पे उनके सिर्फ और सिर्फ बेशक टाइटल पढ़ लिया करें। वहां पे हो सकता है कि जो आप कमेंट करके मुझसे इंफॉर्मेशन लेना चाह रहे हैं वहां पे आपको उस वीडियो में मिल जाए, तो उसको लाजमी तौर पे चेक कर लिया करें। बात को इस तरह होता है कि मैंने अभी रिसेंटली उस पे आज से 2 या 3 दिन मैक्सिमम पहले वीडियो जो है वो शेयर की होती है, इन्फॉर्मेशन दी होती है, आप दोबारा उसी पे कमेंट कर रहे होते हैं। खास तौर पे जो वीजा टाइमलाइन के बारे में बहुत ज्यादा फैमिलीज और दोस्त कमेंट करते हैं कि कितना टाइम लगेगा और क्या है, वो मैं आपको ये साथ अमूमन तौर पे हफ्ते या 2 हफ्ते बाद टाइमलाइन शेयर करता रहता हूं। तो वो लाजमी तौर पे वीडियोस को देख लिया करें और वहां से आपको बहुत ज्यादा उम्मीद होती है कि वहां से आप अपनी मुतलबा जो इन्फॉर्मेशन है वो वहां से आपको मिल सकती है। अब दोस्तों, स्पेन एम्बेसी वीजा सर्विस जुलाई और अगस्त में कैसी रहेगी, इसके बारे में काफी फैमिलीज और दोस्तों के कमेंट आए हैं जो ये कहते हैं कि क्योंकि जुलाई और अगस्त छुट्टियों का महीना है तो क्या जो स्पेन एम्बेसी में स्टाफ काम करता है वो छुट्टियों पे चले जाते हैं, क्या स्पेन क्या जो अमला है वो जाने की वजह से वीजों पे असर पड़ता है, इसके बारे में क्या कहना। कुछ दोस्त तो ये तक कहते हैं कि एम्बेसी बिल्कुल जीरो काम पे आ जाती है और वो काम नहीं करती, जिसकी वजह से सितंबर में ही अब तमाम लोगों के वीजे का प्रोसेस शुरू होगा। यहाँ पे मैं आपको बताता चलूं, ये सिर्फ और सिर्फ स्पेन की बात नहीं है, तमाम कंट्रीज की बात है। इसके साथ साथ सिर्फ स्पेन में वीजा सर्विस या इस तरह की प्रोसेस नहीं है, तमाम कंट्रीज की एम्बेसीज इसको डील करती हैं। तरीकाकार क्या होता है, सेम वही तरीकाकार होता है जो मुल्क के अंदर मुख्तलिफ दफातर में होता है। जो स्टाफ ने जुलाई में, तकरीबन हाफ स्टाफ ने जुलाई में जाना है छुट्टियों पे, तो जो बाकी हाफ स्टाफ है वो काम करेगा और जो जुलाई वाला गया है वो अगस्त में वापस आ जाएगा और जो जुलाई में जिन्होंने काम किया है वो अगस्त में छुट्टियों पे चले जाएंगे। इस तरह से ये तमाम प्रोसेस होता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इन्होंने बिल्कुल जो है वो काम को स्टॉप कर देना है और बिल्कुल एम्बेसी ने जो वीजा प्रोसेस है उसको रोक देना है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। जो प्रोसेस है वो इसी तरह से होता है कि जुलाई और अगस्त के महीनों में जो एम्बेसी का स्टाफ है वो तमाम का तमाम छुट्टियों पे नहीं जाता बल्कि हाफ हाफ करके जाता है। इस वजह से प्रोसेस चलता रहेगा और तमाम लोगों का जो वीजा प्रोसेस चल रहा है वो इंशाल्लाह ताला उसके रिजल्ट जो है वो आएंगे। लेकिन ये बात आपने जहन में रखनी है कि काम सुस्त जरूर हो जाएगा,
کیونکہ جہاں پہ جو ہے وہ 10 بندے کام کر رہے ہیں وہاں پہ 5 بندے کام کریں گے تو کام پہ اثر پڑے گا. آپ کا جو ویزا فائل ہے یہ 2 مہینوں میں ہو سکتا ہے کہ اس کا جو ٹائم لائن ہے تھوڑا سا بڑھ جائے اور آپ کو آنسر آنا کم ہو جائے اور جو آپ کا اسٹیٹس ہے وہ تبدیل ہونا سست روی کا شکار ہو جائے. لیکن ایسا بالکل نہیں ہے کہ کام بالکل رک جائے گا. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ 8,000 یورو میں اسپین کی نیشنلٹی حاصل کرنے کے لیے جو ہے مختلف لوگوں نے کچھ کام کیے تھے جو پکڑے گئے ہیں. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ برے کام کا برا نتیجہ ہوتا ہے تو اسی طرح کی ایک اور اپڈیٹ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں. یہ اصل میں 6,000 سے 8,000 یورو کے درمیان جو اسپین کی نیشنلٹی ہے اس کو سیل کر رہے تھے. یہ گینگ مافیا تھا جو کہ صحرائی لوگوں کو جو کہ افریقہ مروکو کی ایک جو ہے وہ آگے ریگستانی ایریا جہاں پہ کبھی اسپین حکومت کرتا رہا ہے ان لوگوں کو جو اسپین کا پاسپورٹ ہے وہ سیل کرنے کے لیے اتنی رقم ان کو مطلوب تھی. کرتے کیا تھی کہ ان کے لیے جو لینگویج سرٹیفکیٹ ہے وہ اور اس کے ساتھ ساتھ جو CCSE کا ایگزام ہے وہ جعلی فیک جو ہے وہ سرٹیفکیٹ بنا کے ان کی نیشنلٹیز دلوانے کی کوشش کرتے تھے. کیونکہ بڑے سکینڈل آلریڈی پکڑے گئے ہیں لینگویجز کے تو کچھ جو ہے لینگویج کے سرٹیفکیٹ انہوں نے کاپی کیے تھے دوسرے ناموں پہ جس کی وجہ سے وہ نکل گئے اور اس کے بعد انہوں نے یہ باقاعدہ طور پہ ایک بزنس کے طور پہ شروع کیا اور بہت بڑی تعداد میں لوگوں سے یہ رقوم لینے کے بعد ان کی نیشنلٹیز کے پروسیس کو آگے بڑھانا شروع کر دیا. اب یہ لوگ جو ہے ان کو جو پکڑا گیا ہے وہ مین فیک سرٹیفکیٹس کی وجہ سے پکڑا گیا ہے. مطلب یہ کہ لینگویج کا فیک سرٹیفکیٹ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ CCSE کا فیک سرٹیفکیٹ. اب ان کو پکڑا گیا اور اس کے بعد جتنے لوگوں نے ان سے سرٹیفکیٹ لے کے اسپین کی نیشنلٹی لی ہوگی ان کی نیشنلٹی بھی جاتی رہے گی. اس کے ساتھ ساتھ ان کے خلاف قانونی کارروائی بھی کی جائے گی اور یہ جو ہے ان کو پبلکو ڈاکومنٹو دلیتوں کے تحت جو ہے ان کو بھی سزا ہوگی. یعنی کہ ان کے ہاتھ سے پیسہ بھی گیا ان کے ہاتھ سے ان کا فیوچر بھی گیا اور جو ان کو حاصل ہوا یعنی کہ اسپین کی نیشنلٹی وہ بھی چھین لی جائے گی. اس وجہ سے ہر لحاظ سے اس طرح کا کوئی بھی کام جو ہے یہ ایک ایگزامپل ہے اسپین ایمبیسی اسپین نیشنلٹی کی. جو باقی کام ہے جو آپ ریزیڈنسی کارڈ یا ڈرائیور لائسنس یا اس طرح کی کوئی بھی چیز پیسے دے کے لیتے ہیں ان کے رزلٹ اسی طرح کے نکلتے ہیں. اس وجہ سے اس طرح کی کسی بھی ایکٹیویٹی میں نہیں پڑنا چاہیے. اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین نیا پینشن قانون. ایک بہت اچھی خبر ہے جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. 2026 میں یہ امپلیمنٹ ہونے جا رہا ہے. اس کا لنک نمبر 2 آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گا. آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے. اصل میں آپ کو پتا ہے کہ پورے اسپین میں بہت بڑے پروٹیسٹ رہے ہیں جس میں پیش رہے ہیں بس ڈرائیورز اس کے ساتھ ساتھ جو ٹرک کے ڈرائیورز تھے وہ اور ٹیکسی ڈرائیورز. انہوں نے کہا تھا کہ کیونکہ یہ ڈرائیونگ سے ریلیٹڈ ہماری فیلڈ ہے اور ڈرائیونگ جو ہے آپ بہت زیادہ ایجڈ عمر تک نہیں کر سکتے اور وہ بھی پروفیشنلی. اس وجہ سے ہماری جو ایج لمٹ ہے اس کو کم کیا جائے ریٹائرمنٹ کی لمٹ کو. اس پہ جو ہے حکومت نے کافی عرصے سے مذاکرات چل رہے تھے اور آخر کار یہ مذاکرات جو سندیکاتوں ہے اس کے ساتھ کامیاب ہوئے ہیں اور 2026 میں جہاں پہ دوسرے لوگ جو ہے وہ 67 سال کی عمر میں ریٹائر ہوں گے وہاں پہ بس ڈرائیور اور ٹیکسی ڈرائیور. ابھی اس میں ٹرک ڈرائیورز کو شامل نہیں کیا گیا. یہ جو ہے یہ اب ریٹائر ہو سکا کریں گے 62 سال کی عمر میں. یہ ایک بہت اچھی اپڈیٹ ہے جس کا لنک نمبر 2 موجود ہے. آپ کلک کر کے اس کو خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں. اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں کہ نئی آفر کی. کستیون کے ایریا میں ایک نئی آفر دی گئی ہے. ایک چھوٹا سا خوبصورت سا گاؤں ہے وہاں پہ 30 ہزار تک کے گھر آپ کو پیش کیے جا رہے ہیں. وہاں پہ اگر آپ گھر خریدنا چاہتے ہیں 30,000 یورو تک آپ کو گھر مل جائے گا. اس گھر میں خریدنے کے بعد جو ہے آپ اس گھر کو ساتھ ساتھ بزنس بھی آپ کر سکتے ہیں. وہاں پہ جو جنتا منتو ہے وہ آپ کو بزنس کی بھی آفر کروا رہی ہے. آپ وہاں پہ بزنس کریں اور آٹونومو اوپن کر سکتے ہیں امپریسو اوپن کر سکتے ہیں اور مختلف نوعیت کے وہاں پہ بزنس کر سکتے ہیں آپ. اور وہاں پہ بڑے پیمانے پہ اس طرح کے بزنسز ہو رہے ہیں. لیکن پرابلم کیا ہے وہاں پہ جتنے نوجوان ہیں وہاں سے نکل کے بڑے شہروں کی طرف جا چکے ہیں اور وہاں پہ جو رہنے والے ہیں ان کی زیادہ کی تعداد جو ہے وہ اولڈ ایج ہے جس کو امپروو کرنے کے لیے اجنتا منتو اس طرح کی اسکیمیں لانچ کر رہی ہے. اس کی بھی مزید ڈیٹیل اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو نیچے لنک نمبر 3 موجود ہے. آپ اس کو کلک کر کے خود بھی ریڈ
کر سکتے ہیں. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. دعا میں یاد رکھیے گا. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.